तमाम सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम और आप देख रहे हैं abihad.m। नाज़रीन इकराम, उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे और आज की इस वीडियो में 50 मशहूर ख्वाबों की तबीर बताई जाएगी। ये ऐसे ख्वाब है जो तकरीबन हर इंसान ही देखता है और आप में से भी किसी ने ये ख्वाब ज़रूर देखे होंगे। तो अपने इन मशहूर ख्वाबों की मुकम्मल तबीर जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। ख्वाब में पानी देखना। पानी ज़िंदगी की अलामत है। साफ पानी देखना खुशहाली और कामयाबी की निशानी है, जबकि गंदला और गंदा पानी मुश्किलात और परेशानियों की तरफ इशारा करता है। ख्वाब में सांप देखना, ये दुश्मन या हसद करने वाले शख्स की अलामत है। अगर ख्वाब में सांप को मार दिया जाए तो इसका मतलब है कि दुश्मन पर फतह हासिल होगी। ख्वाब में परवाज करना, ये तरक्की, कामयाबी और रूहानी बुलंदी की निशानी है। अगर परवाज आसान हो तो इसका मतलब है कि आपके मकासद आसानी से पूरे होंगे। ख्वाब में शादी देखना, अगर कुंवारा शख्स ख्वाब में शादी देखे तो ये नई जिम्मेदारियों या किसी खुशखबरी की अलामत हो सकता है। ख्वाब में मुर्दा शख्स को देखना, मुर्दा को खुश देखना इसके अच्छे अंजाम की अलामत है, जबकि परेशान देखना दुआ की दरख्वास्त की तरफ इशारा करता है। ख्वाब में बिल्ली देखना, ये चालाकी और धोखाधड़ी की अलामत हो सकता है, ख़ास तौर पर अगर बिल्ली ख्वाब में हमला करे। ख्वाब में खून देखना, ये सेहत, ताकत या किसी बड़े वाक़या की निशानी हो सकता है। ज़्यादा खून बहते देखना माली नुकसान या परेशानी की तरफ इशारा कर सकता है। ख्वाब में घर देखना, नया घर देखना बेहतरी और कामयाबी की अलामत है, जबकि पुराना या बोसीदा घर मुश्किलात और पुरानी यादों की निशानी हो सकता है। ख्वाब में ऊँट देखना, ये सब्र, इस्तकामत और सफ़र की अलामत है। अगर ऊँट आराम से हो तो अच्छे दिनों की बशारत है। ख्वाब में हाथी देखना, ये दौलत, इज़्ज़त और ताकत की अलामत है। अगर हाथी पुरसकून हो तो खुशहाली की निशानी है। ख्वाब में मछली देखना, ये रिज़्क, खुशखबरी और बरकत की अलामत हो सकता है, ख़ास तौर पर अगर मछली ताज़ा हो। ख्वाब में परिंदे देखना, अगर परिंदे आज़ाद और खुश नज़र आएँ तो ये खुशखबरी और आज़ादी की अलामत है। ख्वाब में दरख्त देखना, सब्ज़ दरख्त खुशहाली और लंबी उम्र की अलामत है, जबकि खुश्क दरख्त मायूसी या मुश्किलात की निशानी हो सकता है। ख्वाब में चाँद देखना, चाँद इज़्ज़त, रूहानी रोशनी और किसी ख़ास शख्सियत की अलामत हो सकता है। ख्वाब में सूरज देखना, ये ताकत, कामयाबी और रोशनी की अलामत है, जबकि सूरज को ग़ुरूब होते देखना किसी मुश्किल वक्त की निशानी हो सकता है। ख्वाब में सांप का काटना, ये दुश्मन की साजिश या किसी मुश्किल का सामना करने की अलामत हो सकता है। ख्वाब में बारिश देखना, ये रहमत, बरकत और खुशहाली की अलामत है। अगर तेज़ बारिश हो तो ये परेशानी की निशानी भी हो सकती है। ख्वाब में आग देखना, आग गुनाह, अजाब या शदीद गुस्से की अलामत हो सकती है, जबकि रोशनी देखने वाली आग इल्म और रहनुमाई की निशानी हो सकती है। ख्वाब में ज़मीन देखना, ज़रख़ीज़ ज़मीन खुशहाली की अलामत है, जबकि बंजर ज़मीन परेशानी की निशानी हो सकती है। ख्वाब में पानी में डूबना, ये किसी बड़ी परेशानी या मुश्किलात में फंसने की निशानी हो सकती है, सदका लाज़मी करें। ख्वाब में पहाड़ देखना, ये कामयाबी, ताकत और मजबूती की अलामत है। ख्वाब में दूध देखना, ये रिज़्क, इल्म और बरकत की अलामत है, ख़ास तौर पर अगर दूध ताज़ा हो। ख्वाब में कब्र देखना,
یہ موت آخرت کی یاد دہانی یا کسی راز کے کھلنے کی نشانی ہو سکتا ہے۔ خواب میں شیر دیکھنا یہ طاقت، بہادری اور دشمن پر غالب آنے کی علامت ہو سکتا ہے۔ خواب میں سانپ کو قابو میں کرنا یہ دشمن پر قابو پانے کی علامت ہے۔ خواب میں چونٹی دیکھنا یہ محنت، برکت اور صبر کی علامت ہے۔ خواب میں سونا دیکھنا یہ مال و دولت کی علامت ہو سکتا ہے، مگر بعض تعبیرات میں سونا غم کی نشانی بھی سمجھا جاتا ہے۔ خواب میں چور دیکھنا یہ کسی خطرے یا دھوکہ دہی کی نشانی ہو سکتا ہے۔ خواب میں جیل دیکھنا یہ کسی مشکل یا قید میں آنے کی علامت ہو سکتا ہے۔ خواب میں گائے دیکھنا یہ برکت، خوشحالی اور رزق کی علامت ہے۔ خواب میں سانپ کا پیچھا کرنا یہ دشمن یا مشکلات کی علامت ہو سکتا ہے۔ خواب میں کسی عزیز کا مرنا یہ کسی بڑی تبدیلی یا پریشانی کی علامت ہو سکتا ہے یا لمبی عمر کی نشانی ہو سکتی ہے۔ خواب میں کسی سے لڑائی کرنا یہ اندرونی بے چینی یا کسی تنازع کی علامت ہو سکتا ہے۔ خواب میں سمندر دیکھنا یہ بڑی کامیابی، سفر یا پریشانی کی علامت ہو سکتا ہے، خاص طور پر اگر سمندر پرسکون یا طوفانی ہو۔ خواب میں بادل دیکھنا خوشخبری، برکت یا کسی بڑی تبدیلی کی علامت ہو سکتا ہے۔ خواب میں راستہ کھونا یہ کسی مشکل فیصلہ یا گمراہی کی نشانی ہو سکتا ہے۔ خواب میں جوتے دیکھنا یہ سفر، عزت یا کسی رکاوٹ کی نشانی ہو سکتا ہے۔ خواب میں سانپ کو پکڑنا یہ بہادری اور دشمن پر فتح پانے کی نشانی ہو سکتا ہے۔ خواب میں ہیرے یا قیمتی پتھر دیکھنا یہ عزت، دولت اور کامیابی کی علامت ہو سکتا ہے۔ خواب میں کپڑے دیکھنا صاف ستھرے کپڑے عزت اور احترام کی نشانی ہے، جبکہ گندے کپڑے پریشانی کی علامت ہو سکتے ہیں۔ خواب میں کسی کو روتے ہوئے دیکھنا یہ خوشخبری، کسی بڑی پریشانی کے ختم ہونے کی نشانی ہو سکتی ہے۔ خواب میں گھوڑا دیکھنا یہ طاقت، بہادری اور کامیابی کی علامت ہو سکتا ہے۔ خواب میں سور دیکھنا یہ ناپاکی اور مشکلات کی علامت ہو سکتا ہے۔ خواب میں پہاڑ پر چڑھنا یہ کامیابی کی طرف بڑھنے کی علامت ہو سکتا ہے۔ خواب میں کتا دیکھنا یہ وفاداری یا دشمنی کی علامت ہو سکتا ہے، خاص طور پر اگر کتا بھونک رہا ہو۔ خواب میں سانپ کے انڈے دیکھنا یہ خطرے یا دشمن کی سازش کی نشانی ہو سکتا ہے۔ خواب میں بادل برسنا یہ خوشحالی اور رحمت کی علامت ہے۔ خواب میں ہاتھ کٹنا یہ کسی نقصان یا تعلقات میں دوری کی علامت ہو سکتا ہے۔ خواب میں چمگادر دیکھنا یہ پریشانی یا خوف کی نشانی ہو سکتا ہے۔ خواب میں قبرستان دیکھنا یہ موت، آخرت کی یاد دہانی یا کسی نئے سفر کی علامت ہو سکتا ہے۔